ये काम के पैसे, और काम हमें ही तो करना है ना, तो मतलब हमारे ही पैसे। रिश्तों में फंसी रह गई, मेरे साथ भी ऐसी झूठी चाहिए था। जब इंसान मोहब्बत में अंधा होता है ये नहीं भाई, अभी उसे इतना सर पे चढ़ाने की जरूरत नहीं है। तो समझ ही नहीं आता। ठीक है, तुमने डॉक्यूमेंट पे साइन नहीं कर। क्या? लेकिन ज़ारा, तुम अभी अपने ससुराल वालों से इस बात ना ज़ैन मेरे मकान को बेचता, ना मैं इस तरह से दरबदर होती। तुम्हें पता है, पुलिस वालों ने हमें हमारे घर से एक बार निकाल के फेंक दिया। अब कोई जिक्र नहीं करोगी, आखिर हमारी इज्जत का भी तो सवाल है। मैं बाद में सोच के बताऊंगी कि क्या कहना है उन्हें। अब और तो कोई रास्ता नहीं है सिवाय इसके कि हम किसी भी तरह ज़ैन से कांटेक्ट करें। उससे कांटेक्ट करके कम से कम ये तो मालूम हो जाएगा कि हकीकत क्या है। क्या उसने ये कागजात बिलाल से शेयर किए थे या बिलाल और हाँ, एक बात और, नाम नहीं होगा, ये घर मनाइल के नाम है, उसके साथ फ्रॉड कर रहा है। रामाज़ीन पत्थर की स्टोरी शुरू करने से पहले मेरी अपने व्यूवर से सिर्फ एक ही दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, क्योंकि एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन होता है। यहाँ हन्नान और उसकी माँ तो बिल्कुल ही अंधा हो चुके हैं और वो किसी सूरत दौलत को पाने के लिए हर बुरे रास्ते को इख्तियार करते जा रहे हैं। और यहाँ ज़ारा भी उनकी धोखे में आती चली जा रही है और उसको पता नहीं उसके साथ क्या होता चला जा रहा है। उसकी तो सौतन लाने की तैयारी की जा रही है और ज़ारा अपने मज़े में है कि शायद इनके घर में मेरी इतनी अहमियत है, इतना मेरा ख्याल रखते हैं और इनकी नज़र में मैं एक बहुत बड़ी चीज़ हूँ, जिसकी वजह से ज़ारा को ये लगता है कि मैं अपनी जगह हमेशा कायम रखूँगी और हन्नान के लिए मैं जो हूँ वो कोई दूसरा हन्नान के लिए नहीं हो सकता। यहाँ दूसरी जानिब हन्नान को जो है वो ज़ारा कहती है कि उसने इतनी बड़ी रकम का इंतज़ाम कर दिया है लिजबा ने और अब मुझे उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब दोनों माँ बेटे बुखला जाते हैं, लेकिन हन्नान की माँ बहुत शातिर दिमाग है और वो फ़ौरन से एक और चाल चल लेती है और उसे कहती है कि उसने जो पैसे दिए हैं वो हम पर कोई एहसान नहीं किया है, वो हमारे साथ मिलकर काम करेगी और हमारी पार्टनर है, हम भी अपनी मेहनत करके कमाएंगे, इसलिए उसने हम पर कोई एहसान नहीं किया। इसका मतलब कि वो हमारे ही पैसे हुए और हम लोग जो है अब उसका कोई भी शुक्रिया अदा नहीं करेगा। उसने तो सिर्फ अपने मतलब और अपने गर्ज की नीयत से हमें ये पैसे दिए हैं। या हन्नान जो है तो काफ़ी ज़्यादा इत्मीनान में हो जाता है। हन्नान की ढाल बनी हुई है उसकी माँ और ज़ारा है कि ज़ारा अंधी हो चुकी है हन्नान की मोहब्बत में और उसको तो कुछ नज़र ही नहीं आ रहा और वो काम करती चली जा रही है, वो अपने लिए कुएँ खोती जा रही है। यहाँ नाहिर को तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बुरा भला कहा, उससे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो थी वो उन्होंने ज़ब्त कर ली, उसका घर, उसकी जायदाद, उसकी दुकानें, उसकी जेवरात तक ज़ब्त कर ली। अब यहाँ ज़ारा के साथ वो कुछ क्यों नहीं होगा, क्योंकि दुनिया तो गोल है, जो जैसा करेगा वो वैसा ज़रूर भरेगा। यहाँ दूसरी जानिब वलीद और मनाहिल जो हैं वो घर से बाहर निकले हुए होते हैं कि मनाहिल और वलीद की आपस में बातचीत शुरू हो जाती है और वलीद मनाहिल से कहता है कि तुम्हें बगैर पढ़े वो कागजात सिग्नेचर नहीं करने चाहिए थे, तुम्हें समझ कर काम करना चाहिए था। तुम तो एक पढ़ी लिखी लड़की हो और तुम्हें ये सब कुछ जेबा नहीं देता, तुमने कैसे ये काम कर दिया है। लेकिन यहाँ मनाहिल जो है वो अपनी सफाई देती है कि इंसान जब अपनी मोहब्बत में अंधा हो जाता है और मोहब्बत उसको इस कदर अंधा कर देती है कि उसे अच्छा बुरा कुछ नज़र नहीं आता, वो सिर्फ दिल के हाथों इतना मजबूर होता है कि वो मोहब्बत के लिए कुछ भी कर जाने को तैयार होता है। यहाँ वलीद जब रोता हुआ देखता है मनाहिल को तो मनाहिल के हाथ पर हाथ रखने की कोशिश करता है, लेकिन वहीं पर मनाहिल अपना हाथ उठा लेती है। लेकिन दिल ही दिल में अब कहीं ना कहीं जगह पैदा हो चुकी है वलीद के लिए भी मनाहिल के दिल में, क्योंकि मनाहिल को भी तो एक सहारा चाहिए और मनाहिल के लिए बेहतरीन सहारा वलीद है और वलीद ऑलरेडी अपनी मोहब्बत का इजहार कर चुका है फिर से एक मर्तबा मनाहिल के सामने। लेकिन मनाहिल जो है वो उसे इग्नोर कर रही है, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने वलीद की मोहब्बत को एक्सेप्ट कर लिया तो दुनिया वाले उसे बातें और ताने दे देकर मार डालेंगे और सबसे पहले तो इस काम में उसकी पुप्पो और उसकी जो पुप्पो की बेटी ज़ारा है वो आगे रहेगी। यहाँ वलीद जो है वो पुप्पो को इस बात का दिलासा देता है कि आप फिक्र न कीजिए, मैं आपका घर आपको ज़रूर दिलवा के रहूँगा। पहले तो हमें किसी सूरत ज़ैन से रब्ता करना होगा और उसे ये पता चलना है कि क्या उसने डुप्लीकेट कागजात
بات کے بنائے ہیں یا پھر اس کے دوست نے ڈپلیکیٹ بنائے ہیں اور اس کے دوست نے اسے بھی دھوکہ دیا ہے اور اس سے یہ گھر چھین لیا ہے، یہ تو سب کچھ ہمیں بات پکڑ کر ہی پتہ چلے گا زین سے۔ اور یہاں زین کے ساتھ تو رابطہ ممکن نہیں ہو رہا کیونکہ اس کی ماں کہتی ہے کہ وہ تو مجھ سے رشتے ناطے ہی توڑ چکے ہیں اور میں زین کا نمبر بار بار ملاتی ہوں لیکن اس کا نمبر نہیں مل رہا، اس کا نمبر آف جا رہا ہے، اس سے میرا کوئی رابطہ نہیں ہے۔ اور یہاں اس کی ماں کافی زیادہ پریشان ہے۔ ادھر دوسری جانب زہرا سے اس کی ماں کی بات ہوتی ہے کہ ہمارے ساتھ زین نے یہ کام کر دیا ہے، ہمارا گھر بیچ دیا ہے، ہم سے دھوکہ کیا ہے اور مجھ سے رابطہ بھی توڑ دیا، اور میں اب جب کال ملاتی ہوں تو وہ میری کال بھی ریسیو نہیں کرتا۔ لیکن یہاں زہرا کو اس کی ماں کہتی ہے کہ یہ بات تم نے اپنے سسرال والوں کو نہیں بتانی کیونکہ یہاں تو ہماری عزت کا بھی سوال ہے، اور تم خیال کرنا تم اپنے سسرال والوں کو کسی بات کے بارے میں، اس بات کے بارے میں ہرگز تذکرہ نہ کرنا کیونکہ ہماری عزت کا سوال ہے، اور میں پھر تمہیں خود ہی بتاؤں گی کہ تم نے سسرال میں کیا کہنا ہے کہ ہم نے کیوں وہ گھر چھوڑ دیا ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ان کو یہ پتہ چلے کہ وہ گھر اب ہمارے پاس نہیں رہا، اب ہمارے پاس کوئی جائیداد کچھ بھی نہیں رہا، ہم خالی ہاتھ رہ چکے ہیں۔ ادھر ولید جو ہے وہ پھپھو کو دلاسا دیتا ہے کہ وہ انہیں ان کا گھر بھی دلوا دے گا، لیکن اٹھنے جانے سے پہلے وہ ولید پھر سے واپس مڑتا ہے اور پھپھو سے کہتا ہے کہ وہ گھر مناہل کا تھا اور اس کاغذات پر مناہل کا نام لکھا تھا، اس لیے یہ بات یاد رکھیے گا کہ جب میں کیس لڑ لوں گا اور میں جیت جاؤں گا تو وہ گھر میں مناہل کے نام پر ہی کروں گا اور یہ اسی کی جائیداد ہے اور اسی کا حق ہے اور اس کا حق میں کسی دوسرے کو نہیں لینے دوں گا۔ پھپھو حیرانگی سے اور پریشان ہو جاتی ہے کیونکہ اس کی ذہن میں تو یہ ہے کہ جب میں یہ جائیداد واپس لی جائے گی تو یہ پھپھو اپنے نام کروا لے گی، اس طرح کوئی بھی اس کا گھر چھین نہیں پائے گا اس سے۔ لیکن یہاں تو مناہل کا گھر تو وہ ضرور چھین لے گی اور مناہل کے ساتھ آلریڈی اس کا جو رویہ ہے وہ بالکل ہی ناقابل اعتماد ہے، اس لیے ولید جو ہے وہ اس کی جو ایک حفاظت کے لیے مناہل کے نام کر دے گا کاغذات اور گھر بھی مناہل کے نام کر دے گا، اور مناہل کی محبت کی خاطر تو وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے، اس لیے وہ اب یہ گھر حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ اب یہاں کیا ہوگا، کیسے مناہل جو ہے وہ اپنا گھر واپس لے گی، کیسے ولید یہ سب کچھ ہینڈل کرے گا، کیا زین سے وہ رابطہ کر پائے گا یا پھر یہ زین نے یہ گھر بیچا ہے یا واقعی اس کے دوست نے اس کے ساتھ بھی دھوکہ کر دیا ہے، اور زین تو آلریڈی اپنی ماں سے سارے تعلقات توڑ چکا ہے۔ ادھر کیا زہرا کو یہ خبر ہو جائے گی کسی نہ کسی طریقے سے کہ حنان جس لڑکی سے پیسے لیتا جا رہا ہے وہ بلکہ نہ صرف اس کی گرل فرینڈ ہے اور بلکہ اس کی بیوی بھی بننے والی ہے، اور یہاں وہ اس لڑکی سے بھی جھوٹ بولتا چلا جا رہا ہے اور زہرا کو انٹروڈکشن ہی نہیں کروایا، اس نے تو اپنے آپ کو کوارا بتایا۔ کیا دونوں لڑکیوں کو یہ پتہ چل جائے گا کہ حنان ایک دھوکے باز؟ آنے والی نئے ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے یہی سب کچھ جاننے کے لیے جڑے رہیے نیا ریویو کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی ضرور پریس کیجیے گا اور تاکہ ہمارا آنے والا نیا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اور اگر آپ اس ڈرامے کے علاوہ کسی دوسرے ڈرامے کی شارٹ سٹوری یا پرومو سننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور بتائیے گا۔